अस्सलाम वालेकुम। क्या मार्क्सिज़्म नाकाम हो गया? इसके चौथे पार्ट के साथ हम आप की खिदमत में हाज़िर हैं। मैंने ये अर्ज़ किया था कि देखें, जब आप किसी निज़ाम की नाकामी की बात करते हैं तो उस निज़ाम का जो भी बानी है, उसने जो फ़िक्री दावे किए हैं उनको असेस करें। पहले मरहले पर मैंने 3 पार्ट में ये बताया कि मार्क्स ने ये दावा किया कि जी आप बेईमानी के बग़ैर, नाइंसाफ़ी के बग़ैर, करप्शन के बग़ैर, जेनोसाइड, लूट मार, डकैती के बग़ैर आप अमीर नहीं बन सकते। और उसमें हमने बड़ी डिटेल में डिस्कस किया कि किस तरह अमेरिका, बरतानिया, फ़्रांस, जर्मनी, इटली, जापान और इन ममालिक ने किस तरह जो है वो लूट मार की पूरी दुनिया में, और जापान ने, और किस तरह वो आज दुनिया के अमीर तरीन ममालिक बने। उसके अलावा और भी बेल्जियम, दूसरे स्पेन और पुर्तगाल का भी हमने डिटेल में तस्करा किया। गुज़िश्ता पार्ट में हमने ये भी बताया कि प्रिमिटिव एक्यूमुलेशन ऑफ कैपिटल कैसे हुई, किस तरह क्रूसेडर्स ने जो है वो क्रिश्चियन इलाकों में, मुसलमान इलाकों में, पहले क्रूसेड में 65,000 से ज़्यादा लोगों को उन्होंने मारा, जिसमें क्रिश्चियन, मुसलमान और यहूदी शामिल थे। और किस किस तरह क्रूसेडर्स ने लूट मार के ज़रिए बाज़ंतीन एम्पायर को लूटा, यरूशलेम को लूटा, पैसा जमा किया, और वेनस और फ्लोरेंस का वो सारा हमने तस्करा किया। अब मार्क्स का दूसरा दावा ये है कि जी तबका बहुत बड़ी रियलिटी है। आप कौम, कबीला, ज़ात पात, रंग व नस्ल, वतन, मज़हब के आप लाख नारे लगाएं, लेकिन समाजी ज़िंदगी की सबसे तल्ख़ हकीकत जो तबका है, आप इसको कहीं झूठ साबित करके दिखाएं। मिसाल के तौर पे पहला दौरा हमें ये पड़ता है कि सारे मज़हब के मानने वाले एक जैसे हैं। अगर ऐसा है तो रोमन कैथलिक और प्रोटेस्टेंट की लड़ाइयाँ हुई हैं, मरने वाले भी क्रिश्चियन थे, मारने वाले भी क्रिश्चियंस थे। जो 30 ईयर्स वॉर हुई है, तकरीबन 1648 से लेके 1618 से लेके 1648 तक, उसमें 30 से 80 लाख के करीब लोग मरे हैं। मरने वाले भी क्रिश्चियन थे, मारने वाले भी क्रिश्चियन थे। इसी तरह एक सर्टेन मरहले पे फ्रांस में अगर 5,000 से ज़्यादा प्रोटेस्टेंट को ज़िंदा जलाया गया, तो प्रोटेस्टेंट ममालिक में कैथलिक्स को बड़े पैमाने पे ज़िंदा जलाया गया या मारा गया या कत्ल किया गया। मरने वाले और मारने वाले सारे क्रिश्चियंस थे। इसी तरह जब क्रूसेडर्स ने अपना रुख नॉर्दर्न यूरोपियन स्टेट्स की तरफ किया और वहाँ एरियन क्रिश्चियनिटी के लोगों को मारा, तो एरियन क्रिश्चियनिटी के फॉलोअर्स भी क्रिश्चियन थे, और जो उनको मार रहे थे वो भी क्रिश्चियन थे। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर सारे क्रिश्चियन भाई-भाई हैं, तो भाई वो आपस में क्यों लड़ रहे थे? इसी तरह अगर आप मुसलमानों में देखें, अमीर माविया और हज़रत अली की लड़ाइयाँ हुईं, हुसैन और यजीद बरसर पैकार हुए। जब अबुल अब्बास अस्सफ़ा मसनद इक़्तिदार पे बैठा तो उसने बनी उमैया के लोगों के लाशों के टुकड़े करके दस्तरख़्वान बिछाकर उस पर खाना खाया। इन सारे वाक़यात में मरने वाले और मारने वाले दोनों मुसलमान थे। आप अमीर तैमूर को देख लें, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसने 1,70,70 लाख से ज़्यादा लोगों को मारा, उसमें बड़ी तादाद मुसलमान थे। ये गजनवी, ये बाबर, ये आपके गौरी, ये सब जितने आए, आप हिंदुस्तान में देख लें, रज़िया सुल्ताना को के ख़िलाफ़ काम करने वाले उसके करीबी रिश्तेदार अलाउद्दीन खिलजी के पर इल्ज़ाम लगाया जाता है उसने अपने ससुर या चचा को मारा। इसी तरह औरंगज़ेब ने अपने भाइयों को कत्ल करवाया, हुमायूं ने अपने भाइयों को और रिश्तेदारों को कत्ल करवाया, अकबर पे भी इल्ज़ाम लगाया जाता है। इन सारे केसेस में मरने वाले ही मुसलमान, मारने वाले ही मुसलमान। बिल्कुल इसी तरह हिंदुस्तान में अगर हज़ारों लड़कियों को जहेज़ ना देने की बुनियाद पे ज़िंदा जलाया जाता है, या निचली ज़ात के हिंदुओं के साथ जुल्म किया जाता है, उनको ज़िंदा जला दिया जाता है, उनको मार दिया जाता है, तो मरने वाला भी हिंदू है, मारने वाला भी हिंदू है। तो आप ये देखें, इसी तरह की आपको चीज़ें जो है वो यहूदियों में और दूसरे मज़ाहिब के लोगों में भी नज़र आ जाएगी। दूसरा हमारा होता है दावा जी कौम, सारे एक ही कौम के मानने वाले भाई भाई। पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में भाई, अगर सारे महाजिर भाई भाई हैं, तो डिफेंस का महाजिर और क्लिफ्टन का महाजिर और गरीबाबाद का महाजिर और न्यू कराची का महाजिर इतना डिफरेंट क्यों है? शराफी गोट का सिंधी और क्लिफ्टन का सिंधी डिफरेंट क्यों है? आजम बस्ती का पंजाबी और डिफेंस का पंजाबी डिफरेंट क्यों है? बनारस का पठान और क्लिफ्टन और डिफेंस का पठान डिफरेंट क्यों है? अगर सारे पठान भाई भाई हैं या सारे महाजिर भाई भाई हैं, तो ये फिर डिफरेंस क्यों है? लेकिन अगर आप एक नज़र दौड़ाएं तो डिफेंस में रहने वाला पंजाबी हो, बलोच हो, सिंधी हो, महाजिर हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, सबके बच्चे अच्छे स्कूलों में जाएंगे, अच्छे हॉस्पिटल में उनकी बीवियां इलाज कराएंगी, अच्छे अच्छे महंगे 5 स्टार होटल में उनकी शादियां होंगी। तो कौम भी आपका
جو ہے وہ سمبل آف یونٹی نہیں ہے۔ اندرون سندھ میں جن ہاریوں پہ ظلم ہو رہا ہے وہ بھی سندھی ہیں، جو وڈیرا ان پہ ظلم کر رہا ہے وہ بھی سندھی ہیں۔ پنجاب میں جو ہے جن کسانوں پر ظلم ہوتا ہے، جن بھٹا مزدوروں پہ ظلم ہوتا ہے وہ بھی پنجابی ہیں، جو بھٹا مالکان ان پہ ظلم کر رہے ہیں وہ بھی پنجابی ہیں۔ بلوچستان یا سرحد میں جو قوانین اور سردار اپنے لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں وہ بھی بلوچ یا پختون ہیں، اور جن پہ ظلم ہو رہا ہے وہ بھی بلوچ یا پختون ہیں۔ اسی طرح زبان بھی آپ کا قومیت پر آپ نہیں کہہ سکتے۔ قومیت ایک اہم حقیقت ہے، سوری، ایک اہم حقیقت ہے، لیکن قومیت کی بھی اگر ایک فارمیشن دیکھیں نا، جدید دور میں یہ بڑا مشکل ہے کہ کوئی قومیت کا جو پیور کانسیپٹ ہے اس کے تحت آپ جو ہے وہ یہ طے کریں کہ کوئی قوم بالکل پیور ہے۔ مثلا جو انگلش لوگ تھے یہ بنیادی طور پہ جرمینک ٹرائب تھے، اسکینڈینیویا میں رہتے تھے، وہاں سے انہوں نے نارمنڈی میں مائیگریٹ کیا اور پھر وہ انگلینڈ آ گئے اور وہ کہلائے۔ آپ آدھے سے زیادہ اگر یورپ کو دیکھیں، آسٹروگوت، ویسی گوت، لومبارڈ، المانی، فرانکش، یہ سارے جرمن ٹرائبس تھے۔ فرانکش جو بہت اہم ٹرائب ہے فرانس، وہ خود جو ہے وہ جرمن ٹرائب تھے۔ تو اسی طرح سندھی قوم پرستی کے علمبردار سائیں جی ایم سید تھے، لیکن ان کا تعلق جو ہے وہ عرب علاقے سے بتایا جاتا ہے۔ سندھی شاہ لطیف جو ہے وہ ہراست سے، سچل سرمس پرشیا سے تھے، لیکن وہ سندھی کے بڑے شاعر ہیں۔ اسی طرح اردو کے جو ہے وہ سب سے بڑے شاعر جو ہیں وہ ان کی ایک بڑی تعداد پنجابیوں کی ہے، چاہے وہ فیض احمد فیض ہوں، چاہے علامہ اقبال ہوں، ساحر لدھیانوی ہوں اور دوسرے ہوں۔ تو لینگویج پہ بھی آپ، لینگویج کی پیور فارم جو ہے وہ کہیں ایگزسٹ نہیں کرتی۔ لنگوسٹ کہتے ہیں کہ جس نے کبھی انگلش سیکھی ہو اور وہ کبھی فرانس نہ بھی گیا ہو تو اس کو 70,000 ورڈز ویسے ہی آئیں گے۔ انگریزی میں آپ کو جی وائی پہ ختم ہونے والے بہت سارے لفظ جو ہے وہ گریک ہیں، جیسے انٹالوجی، ٹیلیالوجی وغیرہ وغیرہ۔ اسی طرح بہت سارے لیٹن ورڈز مل جائیں گے۔ انگلش کے جو مشکل ترین ناولسٹ ہیں جیسے اروندھتی رائے، جوزف کانریڈ، وہ خود نان انگلش تھے۔ اسی طرح اردو میں سینہ ٹھک کر کہوں میری زبان ہے، تو اردو کا سب سے بڑا افسانہ نگار پنجابی تھا، ہے منٹو۔ سب سے بڑا شاعر جو ہے فیض، اور علامہ اقبال پنجابی ہیں۔ پھر اس میں احمد فراز جو ہند کو اسپیکنگ پٹھان ہے، اس کا بھی کنٹریبیوشن ہے۔ تو دنیا کی کوئی زبان، کوئی جو آپ کا کوئی زبان یا کوئی قوم جو ہے وہ خالص پیور فارم میں نہیں ہوگی۔ تو آپ لاکھ نعرہ لگاتے رہیں، یہ آپ کی ایک طریقے سے اصل شناخت نہیں ہے۔ آپ کی اصل شناخت، مارکس یہ کہے گا کہ سماجی زندگی کی سب سے اصل جو پہچان ہے وہ آپ کا طبقہ ہے، اور یہ میں مثال دے چکا ہوں۔ ایک اور مثال دے دوں میں، مثال کے طور پہ برطانیہ میں ایک اسکول ہے، ایٹن کالج کہلاتا ہے، اس کی 45,000 پاؤنڈ فیس تھی، جو اب غالباً 67,000 تک وہ لے کے جا رہے ہیں۔ اس ایٹن کالج میں آپ کو جو ہے وہ ہندو سیٹ کا بچہ، مسلمان سیٹ کا بچہ، یہودی سیٹ کا بچہ، عیسائی سیٹ کا بچہ، مسلمان سیٹ کا بچہ مل جائے گا۔ مثلا انگلینڈ میں جو امیر مسلمان ہیں ان میں ڈوڈی الفائد کا باپ تھا، ہیرٹ کا مالک، سر انور پرویز ہیں جو یو بی ایل کے مالک ہیں، اسی طرح لارڈ ایلی ہیں، ان کا امیر مسلمانوں میں شمار ہوتا ہے، ان کے بچے وہاں جا سکتے ہیں۔ اسی طرح لارڈ اسمتھ جو عمران خان کے سسر کی فیملی ہے، ان کے خاندان کے بچے جا سکتے ہیں کیونکہ وہ یہودی ہیں لیکن پیسہ ہے۔ رشی سوناک، لکشمی متل جو ہندو برٹش ہیں لیکن ان کے بہت امیر ہیں، ان کے بچے جا سکتے ہیں۔ ڈیوڈ کیمرون اور بورس جانسن جو امیر کرسچنز ہیں، ان کے بچے جا سکتے ہیں۔ لیکن اسی ایٹن کالج کے 5 کلومیٹر کے ریڈیس میں یا 10 کلومیٹر کے ریڈیس میں کوئی غریب گورے مزدور کا بچہ جو ہے وہ خوابوں میں بھی ایٹن کالج کو نہیں دیکھ سکتا۔ یہ کلاس کی ریالٹی ہے۔ یہی آپ کو ہارورڈ اور جتنی یہ آئی وی لیگ یونیورسٹیز ہیں وہاں مل جائے گا۔